अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हमज़ा है और आज हम मील विद स्माइल की तरफ से जो नया सेशन करने जा रहे हैं वो है यूएई की जो एग्ज़ाम्स है, मेडिकल लाइसेंसिंग पाथवेज है, उनके बारे में हमारी डिस्कशन होगी। हमारे साथ जो हमारे गेस्ट आए हैं वो हमारे सीनियर हैं, 2002 टू 2007 बैच से हैं। उनका नाम है डॉक्टर अज़मतुल्लाह और उनकी तरफ चलते हैं और उनसे थोड़ी बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अज़मत। वालेकुम अस्सलाम हमजा भाई। कैसे अज़मत भाई? ठीक ठाक हो, बिल्कुल। आप सुनाए, खैरियत से? बिल्कुल ठीक है। अज़मत भाई, आप थोड़ा सा हमारे जो जिम साइट्स है वो तो आपको जानते हैं, पर हमारे साथ कुछ और लोग भी हैं तो उनको अपना इंट्रोडक्शन करवा दें। मेरा नाम डॉक्टर अज़मतुल्ला खान है। मैं वजीर ट्राइब से बिलोंग करता हूँ और MBBS गुमल मेडिकल कॉलेज डी खान से किया है 2002 टू 2007। FCPS मैंने जनरल मेडिसिन में किया है और आजकल दुबई में एज ए मेडिकल प्रैक्टिशनर अपने क्लिनिक में काम कर रहा हूँ। 6 साल से मैं इधर यूएई में हूँ, आलन सिटी में। ठीक है अज़मत भाई, हम सेशन का बाकायदा आगाज करते हैं। अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि अज़मत भाई, हमें आप बताएं कि क्या लाइसेंसिंग एग्जाम्स है यूएई के अंदर जो कि एक स्टूडेंट को देने पड़ते हैं, तो उनके बारे में एक ओवरव्यू हमें दे दें। यूएई जिसको यूनाइटेड अरब अमीरात कहते हैं, इसके लिए 3 एग्जाम है, बेसिक एग्जाम है इसके लिए। एक है हाथ एग्जाम, ये बड़े स्टेट के लिए, अबू धाबी स्टेट के लिए है। एक है DHA, सिर्फ ओनली दुबई के लिए है ये। तीसरा है MOH, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ। ये 4-5 स्टेट के लिए यूएई में है, लेकिन वो छोटे छोटे स्टेट है, जिस तरह शारजा, फुजेरा, रसूल खेमा, आजमन, ये 4 स्टेट इसमें आते हैं इस लाइसेंस के लिए। बाकी 7 स्टेट है इधर यूएई में, पूरे 7 स्टेट है यूएई में। इसमें दुबई के लिए सिर्फ DHA है, पूरे दुबई सिटी के लिए सिर्फ DHA है। बाकी MOH के लिए ज्यादा सिटी है, उसमें ये शुमाली अलमरात या नार्दर्न अलमरात जिसको कहते हैं, इसके लिए MOH है। एक हाथ है, हाथ सुपीरियर है सबसे, वो अबू धाबी के लिए है, वो जरा मजबूत स्टेट है सबसे। नहियान पिमली भी उस प्रेसिडेंट भी उस रीजन से ताल्लुक रखता है। ठीक है अज़मत भाई। अज़मत भाई, आप बताएं कि आपने कौन सा एग्जाम दिया हुआ है और आज जो आप हमें गाइड करेंगे वो कौन सा एग्जाम है, किस स्टेट का आपने एग्जाम दिया हुआ है? मैंने जो इधर का सबसे अच्छा एग्जाम है हाद एग्जाम, वो दिया है, वो अबू धाबी स्टेट के लिए। अबू धाबी में कौन कौन से इलाके आते हैं? आलेन आता है, अबू धाबी आता है, मुसप्पा आता है, बदजायद आता है, सलाला आता है। ये सऊदीया की बाउंड्री के साथ है ये सिटी। ये बड़े बड़े सिटी इसमें आते हैं हाथ एग्जाम में। अबू धाबी रीजन के लिए जो है ये सबसे सुपीरियर। इसमें जब आप हाथ पास कर ले तो किसी और लाइसेंस की तरफ नहीं देखते बंदा के आप दुबई DHA में दुबई में चले जाओ या रसूल खमा में चले जाओ, क्योंकि इधर सैलरी अच्छी है उसकी निस्बत, जॉब भी मिलता है और सैलरी भी अच्छी है बनिस्बत DHA और MOH के। इधर सैलरी अच्छी, पैकेज सही मिलता है इधर। ठीक है, तो स्ट्रक्चर बताएं, हार्ड एग्जाम का क्या स्ट्रक्चर है, कितने स्टेप्स होते हैं इसमें, एग्जाम का क्या पैटर्न है, उसके बारे में बताएं। एग्जाम तो एक ये है कि एग्जाम की एलिजिबिलिटी क्या है कि कौन कौन लोग दे सकते हैं ये एग्जाम। ये हर वो शख्स दे सकता है जो जिसने MBBS किया हो, चाहे प्राइवेट से किया हो, चाहे गवर्नमेंट से किया हो, चाहे फॉरेन से किया हो। लेकिन इसके साथ कुछ और शराइत भी है। 2 ईयर एक्सपीरियंस पोस्ट उस जॉब, 2 ईयर एक्सपीरियंस। वो एक्सपीरियंस जरूरी नहीं है अगर आपने स्टडी की इस दौरान, लेकिन सिर्फ एक्सपीरियंस तक है वो। किसी से भी आप एक्सपीरियंस ले सकते हैं, जान पहचान वाला नहीं है कि आपका, फिर वो वेरिफिकेशन करता है इधर, तो वो सारे लोग एग्जाम दे सकते हैं। दूसरा कि ये एग्जाम क्यों देना चाहते हैं वो लोग भी, मैं चाहता हूँ कि वो क्यों दुबई आना चाहते हैं। ये लोग नहीं होते कि ये दुबई में क्यों क्यूरियस है ये लोग। ये 2 तरह के लोग होते हैं कि क्यूरियस है। एक जिसकी फैमिली के हालात ठीक नहीं हो, पैसे अर्जेंट कमाना चाहते हैं, जल्दी कमाना चाहते हैं, उसके लिए ये बेहतरीन, पूरी दुनिया में बेहतरीन जरिया यही है, दुबई है, कि वो जल्दी जल्दी अपना बैंक बैलेंस बना के फैमिली को संभाले और बैंक बैलेंस बना दे।
एक तो ये तरीका है कि इसमें न स्पेशलाइजेशन की जरूरत होती है, न कोई और एग्जाम की, सिर्फ हाथ एग्जाम पास कर दो, शुरू हो जाओ, फिर सैलरी भी अच्छी है। आजकल थोड़े से कम है, लेकिन वैसे इधर सैलरी बहुत अच्छी थी और अच्छी है भी। बाकी दुनिया की निस्बत तो सारी दुनिया में सबसे अच्छी सैलरियां यूएई में है डॉक्टरों की। तो इसके लिए कि वो जल्दी पैसे कमाना चाहते तो उसके लिए ये बेस्ट वो तरीका है कि बंदा आसानी से कमा सकता है और जल्दी भी कमा सकता है। दूसरा वो लोग है कि वो यूरोप जाना चाहता है नॉलेज के लिए, डिग्रियां लेने के लिए, लेकिन पाकिस्तान से वो नहीं जा सकता क्योंकि उसके पास न एग्जाम के पैसे होते, न कमा सकते हैं, न वो एग्जाम दे सकते हैं। आसान नहीं है, कुछ एग्जाम के लिए उधर जाना पड़ता है, वीजा लेना पड़ता है। तो जब यूएई में आप रह रहे हो, वीजा है आपके पास, तो पूरी दुनिया के वीजा आपके लिए अवेलेबल हो जाते हैं। तीसरा, आपके पास पैसा आ जाता है। वो लोग दुबई को सिर्फ एज ए सेंटर इस्तेमाल करते हैं कि मैं इस रास्ते से इंग्लैंड जाऊंगा, मैं इस रास्ते से अमेरिका जाऊंगा। तो इसके लिए वो आसान है कि उसके पास बैंक अकाउंट में, जब आपके अकाउंट में करोड़ रुपए हो तो कोई दुनिया का कोई मुल्क भी आपका वीजा रिजेक्ट नहीं करता। आजकल तो सारा ऑनलाइन सिस्टम है, बैंक स्टेटमेंट देखते हैं। तो इसके लिए लोग इधर आते हैं एज ए सोर्स इस्तेमाल करने के लिए कि मैं इंग्लैंड दुबई के रास्ते से जाऊंगा। तो इसके लिए ये आसानी है कि पैसा भी आ जाता है, फिर दुबई से इंग्लैंड चले जाते हैं, यूरोप चले जाते हैं, अमेरिका चले जाते हैं। इस तरह लोग बहुत ज्यादा करते हैं। ये दो तरह के लोग दुबई में आते हैं। बाकी एग्जाम का आपने पूछ लिया कि एग्जाम का वही क्वालिफिकेशन है कि एमबीबीएस पास 2 ईयर एक्सपीरियंस। इसके बाद होता है कि आपने कास्ट की वेरिफिकेशन करना है, डेटा फ्लो इसको कहते हैं। डेटा फ्लो इसको कहते हैं कि डेटा फ्लो कर दे इधर यूएई गवर्नमेंट के साथ। तो इसके लिए आपकी जितनी डिग्रियां हैं वो उस जॉब सर्टिफिकेट ये सारे वेरिफिकेशन करते हैं। एक तो वो जहाँ से डिग्री लिए उस यूनिवर्सिटी से, यूनिवर्सिटी के बाद पाकिस्तान के एमबीसी से करते हैं। इस पे पैसे भी लगते हैं डिफरेंट। अभी पता नहीं है, उस वक्त हमसे 4-5 हजार रुपए लेते थे वो। दूसरा, यूएई के एमबीसी से भी डॉक्यूमेंट अटेस्टेड करना जरूरी है। जब डेटा फ्लो कंप्लीट हो जाए, डेटा फ्लो के पे पैसे लगते हैं, 1000 दरहम लगते हैं डेटा फ्लो पे। हेलो, डेटा फ्लो पे 1000 दरहम लगते हैं। फिर एग्जाम का डेट दे देते हैं। जब आपके कास्ट क्लियर हो जाए तो एग्जाम की डेट आ जाते हैं, उसमें से आपने पिक करना है कि कौन सा डेट मुझे पसंद है। तो वो फिर एग्जाम के लिए अपनी मर्जी का डेट ले लो। जरूरी नहीं है कि एग्जाम उनके मर्जी का हो, अपनी मर्जी का एग्जाम डेट लेना है। ठीक है, ठीक है, और ठीक है। इसके लिए सेंटर के कहाँ पे, पहले सेंटर पाकिस्तान में नहीं था, इधर लोग आते थे, दुबई में आते थे। ठीक है, अभी पाकिस्तान इस्लामाबाद में सेंटर है, मेरे ख्याल में लाहौर में है, कराची में है। अभी इस्लामाबाद में तो श्योर है, लोग देते हैं। ठीक है, ठीक है। अजमत भाई, ये तो आपने ओवरव्यू हमें दे दिया ना, तो आप अब एग्जाम की तरफ आते हैं कि एग्जाम कैसा होता है, क्या वो एमसीक्यूज बेस्ड एग्जाम है, किस चीज में होता है, कौन से सब्जेक्ट्स उस पे मोस्टली आते हैं, प्रिपरेशन कैसे करते हैं, तो उनकी तरफ हम आएंगे। बट पहले आप हमें ओवरव्यू दे दें कि स्ट्रक्चर ऑफ एग्जाम क्या है, इसमें क्या पैटर्न है, पेपर का क्या पैटर्न है, कितने एमसीक्यूज होते हैं, तो उसके बारे में हमें बताएं। तो ये एग्जाम इस तरह है कि इसमें टोटल 120 क्वेश्चन होते हैं, 90 मिनट होते हैं। 120 क्वेश्चन, वो स्मॉल क्वेश्चन होते हैं। वो सीपीएस की तरह नहीं होता कि 5 मिनट आपके उसमें लग जाते हैं पढ़ने में। वो एक ज्यादा से ज्यादा 1 लाइन का या 2 लाइन का होता है वो क्वेश्चन। सिंपल क्वेश्चन होते हैं, मुश्किल बिल्कुल नहीं है। लेकिन अगर एक फील्ड लिया है आपने, इंटी लिया है, तो आप इसको आसानी से पास नहीं कर सकते। अगर आपने जर्नल चीजें ली हो या प्रेस एग्जाम दिया हो तो किसी बुक की भी जरूरत नहीं, क्योंकि इसके पासिंग मार्क जो है 60% है। आसानी से बंदा निकल सकता है अगर किसी ने एमबीबीएस किया हो। अगर थोड़ा काबिल बंदे, उसको किसी पढ़ाई की भी इतनी जरूरत नहीं है। लेकिन अगर पढ़ाई ज्यादा ना हो या काफी अरसा हो गया है, आपने फाइनल ईयर किया है, तो काफी अरसा गुजर जाता है कि बंदा स्टडी ना कर ले। तो इसके लिए हमने जो उस वक्त किया था, तो स्टेप 2 बुक्स नहीं है, स्टेप 2 उसको
हाँ सीखे वो पढ़ के तो हो बहु उसी से आए थे। एक क्वेश्चन मुझे नहीं लग रहा था कि हालत था, क्योंकि उसी के पैटर्न पे आता है। लेकिन पास करने के लिए दूसरा आसान तरीका है। इधर पाकिस्तान में ग्रुप बनाए हैं, ग्रुप वही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, वही क्वेश्चन। अगर आपने प्रीवियस पेपर के क्वेश्चन देख लिए तो दोबारा उसी पर्चे में 30-40 क्वेश्चन वही होंगे, इतने वो इस तरह है। तो इसके लिए व्हाट्सएप ग्रुप है, तो लोग उसको सर्कुलेट करते हैं। वो क्वेश्चन जो हाथ एग्जाम देना चाहते हैं उसका व्हाट्सएप ग्रुप है पाकिस्तान में, पेशावर में लोगों के पास है, इस्लामाबाद, लाहौर, सिंध में, बल्कि सिंध के लोग इधर बहुत ज्यादा आते हैं, नजदीक है सिंध, कराची बहुत नजदीक पड़ता है लोगों को, तो वो लोग बहुत ज्यादा आते हैं। उनका व्हाट्सएप ग्रुप है, तो सिर्फ वही करके वो व्हाट्सएप ग्रुप को स्टडी करके बंदा पास हो जाता है, इतना मुश्किल नहीं है। अगर आपका जनरल मेडिसिन है तो उसमें तो वैसे भी सारे सब्जेक्ट कवर है, थोड़ा सा रिव्यू और कुछ नोट्स है। पेशावर में शहजादे चिमसी के बाहर फोटोस्टेट का दुकान है, 500 क्वेश्चन है उसके फोटोस्टेट में। वो पास 500 क्वेश्चन करके डीएचए तो बंदा वो उसी से आता है, एमओएच भी वो उसी से आता है, एक दो क्वेश्चन के अलावा वही। लेकिन हाथ थोड़ा सा डिफिकल्ट है, क्योंकि उसमें मेडिसिन से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, सर्जरी से सरसरी क्वेश्चन आते हैं, कार्डियोलॉजी से भी आते हैं, ऑर्थोपेडिक से थोड़ा सा जर्नल क्वेश्चन आते हैं, मुश्किल नहीं होते। जिस तरह आप इमरजेंसी में बैठे होते हैं उसी तरह वो मेडिकल ऑफिसर इन वर्किंग इन बीएचओ इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं कि आप इसको हैंडल कर सकते हैं। ये डॉक्टर अगर गायनी का मरीज आ जाए तो आप गायनी को रेफर कर सकते हैं कि ये मसला है उसको रेफर कर दो, नेफ्रोलॉजी का मसला है तो उसको रेफर कर दो। तो जीपी फर्स्ट लाइन डिफेंस है इन हेल्थ बाहर दुनिया में। सबसे ज्यादा मरीज आपके पास आएंगे, क्योंकि स्पेशलिस्ट के पास डायरेक्ट नहीं जा सकते। पहले हर मरीज आपके पास आएगा, फिर आपने रेफर करना है या इलाज करना है, आपकी मर्जी है। सबसे ज्यादा बोझ बाहर की दुनिया में जीपी के ऊपर होता है। तो इस वजह से ये एग्जाम जो है थोड़ा जर्नल है, स्पेसिफिक नहीं है कि ये किताब पढ़ के इसी से आता है, इस तरह नहीं। अगर स्टेप 2 के बुक पढ़ लिए तो 100% श्योर है कि हर एक एग्जाम आसानी से पास कर सकते हैं। लेकिन अगर जर्नली स्टडी की हो तो फिर भी पास हो सकता है। और व्हाट्सएप ग्रुप है पाकिस्तान में, वो सारे लड़के जहन में रख ले कि अगर किसी ने एग्जाम देना है तो उस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना होगा। अगर स्टडी नहीं कर सकते, अगर स्टडी कर सकते हो तो उस स्टेप 2 के किताब पढ़ के तो आसानी से पास हो सकता है वो। ठीक है अजमत भाई। अच्छा आप ये हमें बता दें कि आपने डाटा फ्लो का बताया कि उसमें इतनी अमाउंट लगती है, इस एग्जाम की अपनी कितनी अमाउंट है, इसकी बुकिंग के लिए कितनी अमाउंट होती है, टोटल मिला के कितने अमाउंट बंदे को लाइक टोटल 1200 दरहम बन जाते हैं, 1200-1300 टोटल 1200 दरहम बन जाते हैं। ठीक है। तो पाकिस्तानी में इस तरह हिसाब कर ले कि वो फ्लक्चुएशन आता है आजकल, तो दरहम बहुत ज्यादा महंगा हो गया है, तो 60 से लेके 70,000 75,000 तक खर्चा आता है। अच्छा अजमत भाई ये हमें बता दें कि जो हाद है वो या सिर्फ लाइसेंसिंग एग्जाम है, या जब हम हाथ कर लेते हैं इसके बाद बंदे की कैरियर प्रोग्रेशन भी होती है एग्जाम के बाद, इसके बारे में बता दें। इधर कैरियर प्रोग्रेशन नहीं हो सकता, ये सिर्फ लाइसेंस एग्जाम है। आप मरीज देख सकते हैं, आप पैसा कमा सकते हैं, बाकी आपने आगे एग्जाम देने होते हैं, जहाँ पे जाना है या इधर एग्जाम देने हैं ट्रेनिंग के लिए, वो इधर भी है, लेकिन बहुत मुश्किल है इधर। क्योंकि अभी हम पहले ये यूरोप वाले लोग लेते हैं, फिर लोकल लेते हैं, फिर इसके बाद हमारे लिए इधर चांस बहुत मुश्किल है ट्रेनिंग के लिए। वरना बहुत पैदा होता है कि इधर ट्रेनिंग कर ले, लेकिन मुश्किल है। ये सिर्फ एग्जाम लाइसेंस के लिए, जिस तरह गाड़ी के ड्राइविंग नहीं होता उसका लाइसेंस देते थे कि आप गाड़ी चला सकते हैं, इधर इस तरह है कि आप मरीज देख सकते हैं। कैरियर इससे आगे नहीं बढ़ सकता कि आपको स्पेशलाइजेशन 5 साल गुजार दी, स्पेशलाइजेशन की डिग्री दे दे, इस तरह नहीं होता। ठीक है अजमत भाई। तो
اب ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں اور ہاں ایک کوشچن یہ موسٹلی لوگ پوچھتے ہیں کہ ایک بندے نے ڈی ایچ اے کا ایگزام پاس کر لیا ہے یا اس نے ایم او ایچ کا ایگزام پاس کر لیا ہے، تو کیا اپنے وہ اس لائسنس کو جو ہے ہاتھ میں کنورٹ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا؟ بالکل کنورٹ کر سکتا ہے. ادھر ایلیجیبلٹی لیٹر مل جائے ان کا یہ ہے، ادھر تو ہاتھ ایگزام میں ڈائریکٹ آپ اپلائی کر سکتے ہیں کلینک پہ، فوراً آپ کا لائسنس رینیو کر سکتے ہیں. لیکن ادھر تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. دبئی میں ایلیجیبلٹی لیٹر دے دیتا ہے، پھر فیسلٹی ڈھونڈتے ہیں، ادھر ایکٹیویٹ کر دے، پھر ادھر ٹرانسفر کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو جاب آلین میں مل گیا یا ابوظہبی میں مل گیا تو فیسلٹی والا آپ کا لائسنس پروسیس شروع کرتا ہے کہ ٹرانسفر کر دے ہاتھ میں. تو کر سکتے ہیں. ہمارے بہت سارے دوستوں نے دبئی کا جو ایگزام دیا ہے ادھر سے ٹرانسفر کیے ہاتھ میں. ادھر ہاتھ سے کوئی دبئی ٹرانسفر نہیں کرتا، یہ بات ذہن میں رکھ لے. ایم او ایچ کو ٹرانسفر نہیں کرتا. ایم او ایچ والے دبئی والے ہاتھ ڈی ایچ اے والے یہ ادھر ہاتھ کی طرف ٹرانسفر کرتے ہیں لائسنس. اچھا عصمت بھائی، تو آپ کا یہ مطلب ہے کہ ہاتھ جو ہے وہ سپیریئر ہے اور ہاں باقی ایگزامز اس کے نیچے آتے ہیں، تو آپ جو نیچے والے ایگزامس ہیں اس سے اوپر جا سکتے ہیں، اوپر سے نیچے نہیں آ سکتے؟ ہاں کوئی جاتا نہیں ہے. ہاتھ سے بھی ڈی ایچ اے میں جا سکتے ہو اگر آپ کا شوق ہے کہ میں دبئی میں جاب کر رہا ہوں تو کر اچھا سکتے ہیں، لیکن کرتا نہیں ہے کوئی بھی. اچھا اچھا عظمت بھائی، یہاں پہ ایک اور کوشچن آ رہا ہے کہ آپ نے ہاتھ کو تو بتا دیا، یہ جو باقی ایگزامز ہے ڈی ایچ اے اور ایم او ایچ، کوئی اسٹوڈنٹ ہے وہ ڈی ایچ اے یا ایم او ایچ کا ایگزام دینا چاہ رہا ہے، تو اس کی پریپریشن ہاتھ سے کیسی ڈفرینٹ ہوتی ہے ہاں اور اس کے لیے کیا سورسز بندہ استعمال کرے، اس کی کتنی کاسٹ آتی ہے، کیا وہ ہاتھ سے مہنگے ہیں یا ہاتھ سے کم کاسٹلی ہیں، اس کے بارے میں بتائیں. کاسٹ تو آلموسٹ ایک جیسا ہے لیکن ایگزام بہت آسان ہے ان کے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے دبئی ڈی ایچ اے کا جو ہے بندہ ایم بی بی ایس کر کے اگر فوراً ہوتا تو ہر بندہ کلیئر کر سکتا ہے. ڈی ایچ اے اور ایم او ایچ وہ جرنل ہے، بہت سمپل ہے. جرنل بھی ہے، بہت سمپل کوشچن پوچھتے ہیں. دوسرا اس کے نوٹس ملتے ہیں پاکستان میں، 500 کوشچن ہے، اسی کے اندر اکثر کوشچن آتے ہیں اور آسان بھی بہت زیادہ ہے. وہ 500 کوشچن پڑھ کے آپ ایگزام کلیئر کر دیں. 500 ٹھیک ہے کوشچن تو ایک ہفتے میں بندہ پڑھ سکتا ہے. روزانہ اگر 10-12 کوشچن کر لے تو 20، تو بندہ ایک ہفتے میں سارا تیاری کر کے ایگزام پاس کر سکتا ہے. لیکن جرنل ہے وہ آسان بھی ہے بہت زیادہ، اس میں زیادہ وہ نہیں کرتے، تنگ نہیں کرتے. زیادہ تر لوگ جو پاس نہیں کر سکتے یا اسٹڈی نہیں کر سکتے وہ ڈی ایچ اے دیتے ہیں یا ایم او ایچ دیتے ہیں کہ آسانی ٹھیک سے ہے پاس ہو جائے. سارے ٹھیک ہے لوگ اس ٹھیک طرح کرتے ہیں اکثر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے عظمت بھائی، یہ نیکسٹ کوشچن ہے کہ آپ کو لائسنس مل گیا ہے، یہ ان تینوں میں سے ایک لائسنس مل گیا، اس کے بعد جاب کیسے ڈھونڈنی ہے؟ ہاں یہ بھی ضروری ہے. آپ کا پہلے تو اس طرح تھا کہ ایگزام پاس ہوتا تھا تو فوراً 5-6 بندے کھڑے ہوتے تھے ادھر یو ای میں کہ آپ کو میں اتنی سیلری دیتا ہوں، میں آپ کو اتنی سیلری دیتا. تو ڈیمانڈ بہت زیادہ تھا اس وقت، کوئی ایگزام نہیں دیتا تھا. 6-7 سال کی پہلی بات بتا رہا ہوں. اس وقت اتنا ڈیمانڈ تھا کہ آپ جو بھی مانگتے کہ 40,000 سیلری مجھے چاہیے تو 40 دے دیتا تھا. 35,000 چاہیے تو 35,000 بھی ملتا تھا. 45,000 50,000 تک سمپل جی پی پہ لوگ کماتے تھے. آج کل سچوریشن اور لوگ بھی زیادہ آ رہے ہیں تو اس وجہ سے جی پی آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. آپ نے ہاتھ کلیئر کر دیا، ادھر سے چیک کر لے، فوراً سی وی ڈال دے، آن لائن اپلائی کر دے کہ آپ کا کال آ جائے گا کہ آپ اتنے پہ اگر آپ کانٹریکٹ پہ راضی ہو جاتے ہیں تو فوراً کانٹریکٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے دوسرا آن لائن اپلائی کر دے کیونکہ ادھر آن لائن ہوتے ہیں جاب زیادہ تر. دوسرا آپ کا میرے ساتھ دوستی ہے، مجھے ادھر ڈاکٹر چاہیے، میں ڈائریکٹ آپ کو لے سکتا ہوں کیا جائے. ٹھیک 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 ہے کانٹریکٹ بھیج دوں گا ادھر، اس طرح نہیں کہ فرینڈ ہے، کانٹریکٹ بھیج دیتا ہوں کہ یہ کانٹریکٹ ہے کیونکہ اس کے اوپر نیچے نہیں جا سکتا. ویسے سلوک تو اچھا کر سکتے لیکن وہی کانٹریکٹ ہوتا ہے بیسکلی کہ آپ قانون آپ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں اس میں. تو آپ کسی جگہ پہ ریفرنس کے تھرو جا سکتے ہیں، آن لائن بھی جاب مل سکتا ہے اور ڈائریکٹ بھی مل سکتا ہے، کوئی وہ ایشو نہیں ہے جب آپ ایک بار کر لے. یا کوئی کچھ لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ آن لائن پہ زیادہ ٹرائی نہیں کرتے، خود آ جاتے ہیں، پرسنلی بات کر لیتے ہیں کلینکوں میں جا کے، تو وہ اس کے ساتھ کانٹیکٹ کر لیتے ہیں کہ میں آپ کو 20,000 دیتا ہوں. تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں میں آیا ہوں، میں نے اپنا ملک چھوڑا ہے، مجھے 22 سے کم پہ آوارہ نہیں ہوتا، آپ
रिहाइश देते हैं नहीं देते, और कमीशन कितना होगा लेबॉर्ट्री और इन चीजों में, तो ये चीजें डिस्कस करते हैं उधर माले के साथ। तो दो बंदों के दरमियान एग्रीमेंट होता है। अगर आप मेरे पास आते हैं तो मैं आपको कह देता हूँ कि मैं सिर्फ आपको 25,000 लमसम दे रहा हूँ, बाकी कुछ नहीं देता, तो आप 25 पे एग्री हो जाते हैं। या आप कहेंगे कि मुझे 20,000 दे दो, मुझे रिहाइश दे दो, मुझे कमीशन दे दो टेस्टों में, तो ये उसी के हिसाब से मिलते हैं। ठीक है अजमत आसान भाई। है जॉब ढूंढना, एक रेफरेंस, एक ऑनलाइन अप्लाई, तीसरा खुद आके क्लिनिकों के विजिट करके वो मिल जाता है। ये 3 तरीके हैं इधर जॉब ढूंढने के। ठीक है अजमत भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स का कि एक स्टूडेंट है, उसने कोई बाहर का एग्जाम दिया हुआ है, लेट्स सपोज उसने प्लेब का एग्जाम दिया हुआ है, उसने यू असेंबली का एग्जाम दिया हुआ है, तो क्या उसको एडवांटेज है कि वो इधर आए? क्या वो लाइसेंस एग्जाम देगा या वो एग्जेम्प्टेड है? और जॉब की क्या सिचुएशन है कि वो जॉब कर सकता है? किस चीज़ की जॉब उधर करेगा? पे का उनका बताएं कि उनका पे स्केल कैसा होगा एज कम्पेयर टू जो कि हाथ वगैरह करते हैं। इधर ये है कि मेडिकल प्रिपरेशन प्राइवेट है, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे इस तरह प्राइवेट किया है। जब अभी अब इमरान खान कर रहा है, कार्ड वाला सिस्टम है, इधर ठीक। इंश्योरेंस वाला सिस्टम चलता है। तो ये है कि प्लेब वाला का एक मेरा क्लास फेलो था, वो इंग्लैंड गया था, प्लेब किया था 1 2 सारे किए थे, तो उसने कन्वर्ट किया डायरेक्ट एग्जाम से, एग्जाम्प्टेड हो गया था। यूसेमली वाले कुछ कहते हैं कि जब 3 करते, स्टेप 3 करते तो इधर एग्जाम्प्टेड है एग्जाम से, कुछ कहते हैं कि 2 पे, लेकिन 2 वाले तो इधर एग्जाम दिया है। मैं मेरे 2-3 दोस्त है, उसने एग्जाम दे के आए हैं यूसेमली वाले। तो इधर यूसेमली वाले बहुत सारे लड़के, प्लेब वाले एग्जाम्प्टेड। एक बंदा मैं जानता हूँ जो मेरा क्लास फेलो है खुद, उसने एग्जाम किया है हाथ से, वो इधर आया था प्लेब के, लेकिन वो भी कॉम्प्लिकेटेड है, जिसको पता ना हो तो वो आसानी से नहीं हो सकता। लेकिन सैलरी में कोई फर्क नहीं होता है। आपके पास नेशनलिटी तो नहीं है कि नेशनलिटी चेंज हो गया, सिर्फ एग्जाम पास किया है। इधर पश्तो स्पीकर डॉक्टर को ज्यादा मिलते हैं, पश्तो स्पीकर, अगर आप पश्तो बोलते हैं तो उस डॉक्टर को ज्यादा मिलते हैं पैसे, अगर आप उर्दू बोलते हैं तो आपको कम मिलेंगे, क्योंकि इधर पश्तो स्पीकर में ज्यादा मुनाफा है, क्लिनिक वाले को, अस्पताल वाले को, सबको, क्योंकि पश्तून ज्यादा है इधर। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। तो तो इसमें ये है कि प्ले वाले तो मुझे कंफर्म पता है, यूसिमली वाले वो लोग कहते हैं, लेकिन मैं किसी ऐसे शख्स को नहीं जानता जिसने यूसिमली किया हो, उसने एग्जाम किया हो एग्जाम। ठीक है। तो अजमत अजमत भाई एक, आवाज आ? हाँ हाँ आ रही। ठीक। तो ये एग्जाम्शन वाला वो प्ले वाला तो श्योर है, तो क्लियर की हो तो आप एग्जाम कर सकते हैं, अपना एग्जाम हाथ से अपने जात दिला सकते हैं। दूसरा यूसिमली वाला अगर 3 किया हो तो वो कर सकते हैं, लेकिन यूसिमली वाले मेरे 3-4 दोस्त है इधर, उसने हाथ एग्जाम दिया है, लेकिन उसने असेंबली किया हुआ है, तीनों तीनों ने 2 किया है, 3 किया है, एक दूसरे तो 3 किया हुआ था, इसके बाद हाथ दिया है। इधर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब कर रहा है, आजकल इमरजेंसी में है। ठीक है अजमत भाई, यहाँ पे एक अनाउंसमेंट मैं करूंगा कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो हमें वॉच कर रहे हैं वो अपने कमेंट्स डालते जाएं, ताकि एंड पे हमारे पास कमेंट्स आ जाए जाके, जो हमें फिर डॉक्टर अजमत एंड पे आंसर करेंगे। ठीक है अजमत भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं कि एक बंदे ने एफसीपीएस किया हुआ है, उसको क्या लाइक एज मिल रहा है? कि क्या उसे एज मिलता है या वो उसको भी वो बाकियों के साथ हाँ, उसने हाथ सेम किया है, लाई कर वो रहा है? इधर आके, हाँ वो उसने हाथ किया हुआ है प्राइवेट क्लिनिकों में, तो वही चक्कर है, जिस तरह सिंपल हाथ किया है वही कोई पैदा नहीं दे सकता। लेकिन अगर आप बड़े हॉस्पिटल में, टर्शियरी केयर हॉस्पिटल में काम कर रहे हो, तो उधर ये पैदा है कि अगर उधर ताल्लुकात अच्छे हो तो आपको डायरेक्ट आफ्टर 2 इयर्स तो आप डायरेक्ट स्पेशलिस्ट लाइसेंस भी दे सकते हैं वो लोग, एफसीपीएस के बेसिस पे। एफसीपीएस के बेसिस पे। अगर आपने 2 साल उधर गुजार दिए, इधर 3 इयर्स में एक टर्शियरी केयर अस्पताल में आपने गुजार दिए, उधर मेडिसिन का या सर्जरी का जिसमें आपने किया है, अगर वो मुतमईन है तो वो आपको डायरेक्ट लाइसेंस इशू कर सकता है उधर अस्पताल के बेस पे। ठीक है।
کنورٹ کر سکتا ہے یہ ہاتھ جی پی سے آپ کنورٹ ہو جائیں گے باہر ایگزام کے اس میں. باقی سیلری میں فرق نہیں ہے, سیلری وہی ہے جو عام ہاتھ والے کو دیتا ہے, چاہے سی پی ایس ہو چاہے وہ ہو. کیونکہ اگر آپ اسپیشلسٹ ہے تو اسپیشلسٹ کا لائسنس نہیں استعمال کر سکتے, وہی جی پی کا لائسنس استعمال کریں گے, فیس وہی ہوگا, پروسیجر ریٹ وہی ہوں گے. اگر آپ اسپیشلسٹ ہے تو ریٹ مختلف ہوں گے. ٹھیک ہے عصمت بھائی. تو ایک اور یہاں پہ کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ پی جی شپ جو کہ پوسٹ گریجویشن ہے وہ یو ای میں آپ نے تھوڑا بہت بتایا کہ تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہے, اس طرح نہیں ملتی. تو کیا پروسیس ہے؟ اگر لیٹ سپوز ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے ہاتھ کیا ہوا ہے, وہ آگے پی جی شپ کرنا چاہ رہا ہے, تو وہ کون سے ایگزامز دے گا؟ وہ ادھر ایگزام ہے, ادھر ایک ایگزام ہے, ادھر میرے دوست نے وائف نے دے دیا, لیکن ادھر بڑی مشکل سے ایگزام اگر پاس کر دے پھر بھی بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے, کیونکہ ادھر سیلری زیادہ ہے. پہلے اپنے لوگوں کو ایڈجسٹ کرتے پی جی شیپ میں, وہ لوگ دوسری سیٹ بہت لمیٹڈ سیٹس ہے, اس میں نمبر نہیں ملتا آپ کو. اگر بہت زیادہ اپروچ ہو کسی لوکل کے ساتھ تو پھر مل سکتا ہے, ادروائز بڑا مشکل ہے. یہ پی جی شپ نہیں ہے ادھر کہ اپنے پی جی ٹریننگ کرنی ہو. ادھر ایک ایگزام ہے سیپریٹ اس کا, پی جی شپ کا نام تو بھول گیا ہوں. اگر وہ دے دے تو وہ پاس کر کے اس کے بعد بھی ضروری نہیں کہ آپ کو مل جائے, پھر بھی میرٹ پہ اگر آ گئے یا ضرورت ہو کسی ایسی اسپیشلٹی میں جانا چاہتے ہو کہ اس میں ادھر بندہ نہ ہو تو پھر مل سکتا ہے. ویسے یہ جو جرنل چیزیں کارڈیالوجی, میڈیسن اور سرجری, ان چیزوں میں بڑی مشکل ہے, مشکل سے ملتا ہے. فی الحال ادھر سیچوریشن بہت زیادہ ہے, یہ کم از کم ان چیزوں پہ مشکل سے بہت زیادہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ ہونے کے برابر ہے. یہ بندہ ٹھیک ہے, اس نیت سے نہ آئے کہ مجھے ٹھیک ہے, ادھر پی جی شپ مل جائے گا. ٹھیک ہے. تو کووڈ کے بعد کیا حالات ہیں؟ کیا ڈاکٹرز کی جابز اوپن ہو رہی ہیں؟ جاب تو ابھی مارکیٹ اچھا ہو رہا ہے کووڈ کے بعد, لیکن کووڈ کا ہمیں کلینک والے اور اسپتال والے کو کیا نقصان ہوا کہ کووڈ میں جی پی کو 35,000 ملتے تھے, 35,000 سیلری ملتی تھی, اکاموڈیشن وہ دیتے تھے, فوڈ وہ دیتے تھے, 1 روپیہ خرچہ بھی نہیں ہوتا تھا, بہت زیادہ سہولیات دیتے تھے. 35,000 درہم, اسے آج کل 18 لاکھ 19 لاکھ روپے بنتے ہیں پاکستانی. اس طرح پیسے ملتے تھے, اور نہ اکاموڈیشن کا مسئلہ تھا, نہ فوڈ کا مسئلہ تھا, سب کچھ ٹرانسپورٹ تک وہ دیتے تھے. نرس کے لیے 15,000 نرس کا تھا. بہت زیادہ لوگ کرونا میں تھے. ابھی کرونا کم ہوا ہے, ادھر سے سارے نکال دیے. کچھ ابھی بھی ہے ویکسین سیکشن میں جو کام کر رہے تھے وہ ابھی تک کر رہے ہیں, لیکن کرونا والے بہت سارے لوگوں کو پارے کیا ہے. ابھی وہ جاب لیس تھے تو ادھر کلینکوں میں آ گئے, وہ ضرورت سے زیادہ آ گئے مارکیٹ میں لوگ. تو ابھی ٹھیک ہے, سیلری اس کی وجہ سے بہت کم ہو گیا. مارکیٹ ہے, جس طرح مارکیٹ میں ڈیمانڈ ہوتا ہے, سپلائی پرائیویٹ سسٹم جیسا ہے, تو ابھی مارکیٹ میں کرونا کی وجہ سے تھوڑا سا جابس ملنا مشکل ہو گیا, کیونکہ ہر کلینک میں وہ کرونا والے گھس گئے ہیں, چاہے نرس ہو چاہے ڈاکٹر ہو. 15,000 سے لے کے 20,000 تک وہ دے دیتے ہیں آج کل کلینک والے. ٹھیک ہے. تو ایک اور کوشچن ہے, لائف کیسی ہے یو اے میں؟ ڈاکٹرز کے لیے کیسی لائف ہے؟ لائف اگر آپ کا گورنمنٹ میں ہو, اگر اسپیشلسٹ ہو تو مزے ہی مزے ہے, ٹھیک ہے, مزے ہی مزے ہے. ٹھیک ہے, دنیا میں کوئی دوسرا ملک اس طرح نہیں ہے جس طرح یو ہے. ایک پاکستان کو نزدیک ہے, 3 گھنٹے کے اندر اندر پہنچ سکتے. دوسرا ادھر بہترین اسکولنگ سسٹم بہترین ہے, امن بہترین ہے, فیسلٹی دنیا کے بہترین ہے. انفراسٹرکچر ادھر دبئی کا پوری دنیا میں آج کل سب سے اچھا ہے. دبئی کا انفراسٹرکچر, ہر ایک چیز کی سہولت, بجلی کبھی جاتی نہیں ہے, امن, رات کے 2 بجے سڑک پہ کھڑے ہو جائے کوئی بھی نہیں پوچھ سکتا, چاہے جیپ پیسوں سے بھرا کیوں نہ ہو, کوئی بھی ٹھیک, نہیں پوچھتا. کپڑے بندہ صرف یہ ہے کہ وہ ڈانپ لے, چیزیں ڈانپ لے, باقی کپڑے پہنے نہیں پہنے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہترین ملک ہے. لیکن اگر اسپیشلسٹ کے لیے, جی پی کے لیے یہ ہے کہ فیوچر پھر نہیں بنتا اس سے آگے, پیسے تو کما لیں گے
اگر فیوچر میں جانا ہے یا امریکہ جانا ہے یا ڈگری لینا ہے وہ کسی یا پاکستان سے لیں گے یا یورپ جائیں گے. ٹھیک ہے ادھر جی پی کے لیے یہ مسئلہ ہے کہ پھر وہ اسی جگہ پہ اسٹک ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے اس سے آگے ترقی نہیں ہوتا, وہی ایم بی بی ایس اور یہ اسٹگما لگ جاتا ہے بندے کے ساتھ. پیسے تو کما لیں گے. ادھر تو کچھ دوست ہیں جو پہلے آئے تھے ایم بی بی ایس کیا ہے, 2-3 کلینک ہے ان کے, وہ مہینے کا 2 کروڑ 3 کروڑ, لیکن وہ بیٹھا ہوتا ہے کینیڈا میں. وہ کہتا ہے کہ جن لوگوں نے کیا ہے جگہ کیا تو انہوں نے کون سا تین مارا ہے, میں نے کینیڈا میں گھر ہے, پیٹرول پمپ ہے, سب کچھ ہے, تو پیسے آ رہے ہیں 1 کروڑ سے ابھی بھی اوپر کما رہے ہیں, لیکن وہ خود کام نہیں کر رہا ہے, صرف بینک بیلنس کے لیے چیک کرتا ہے موبائل پہ کہ کتنا بینک بیلنس آیا ہے. صرف جی پی میں یہ مسئلہ ہے کہ بندہ آگے ترقی نہیں کر سکتا. پیسے تو ٹھیک ہے کما لیں گے, یہ ٹھیک ہے ذہن میں رکھے یہ لوگ جتنے بھی لوگ ہیں کہ یہ اگر آپ ہاتھ کے لیے گئے پیسے تو کما لیں گے, لیکن آگے یا یورپ جانا پڑے گا ڈگری کے لیے یا پاکستان واپس آنا پڑے گا. ٹھیک ہے یہ مسئلہ ہے ادھر. ٹھیک ہے. ایک اور کوشچن ہے کہ اگر ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے پلیب کیا ہے, وہ گیا ہے یو کے اندر, وہاں پہ اس نے اسپیشلائزیشن کر لیا ہے, وہاں پہ اسے اسپیشلسٹ جو سرٹیفکیٹ ہے وہ مل گیا ہے, تو وہ واپس یو ای آ رہا ہے, یو ای میں تو جاب سارے کر لوگ رہا ہے. وہی ہے, تو وہی لوگ آ رہے ہیں, وہ وہی لوگ اچھا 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 سارے اچھا وہی ہے. تو یورپ اس لیے جاتے ہیں کہ ہم میڈیکل لسٹ واپس آ کے پھر پاسپورٹ وہ یورپ والا استعمال کر لے, تو وہی ٹھیک سیلری ٹھیک میں ہے پھر بہت زیادہ فرق آ جاتا ہے. اگر آپ کا ٹھیک ہے انگلینڈ والا پاسپورٹ ہو, آپ کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہو, تو ٹھیک ہے سیلری میں کافی بڑا ڈفرینس ہوتا ہے. ٹھیک ٹھیک ہے. تو یہاں پہ سیشن میں ایک دوبارہ اناؤنسمنٹ کروں گا, کامنٹس اپنے ڈالیں تاکہ ہم اینڈ پہ اپنے جو ہمارے ڈاکٹر گیسٹ ہیں ان سے پوچھ سکیں. عظمت بھائی, ایک کوشچن ہے, ہمارے جو جونیئرز ہیں, ہمارے سینئرز ہیں, ان کو کیا آپ میسج دینا چاہیں گے؟ ادھر تو بہت بڑا بڑا کوشچن ڈالا ہے, دیکھ لیا میں ساتھ جی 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 جونیئر اینڈ سینئر, جی یہ جی ہر جگہ اویلیبل ہے. ٹھیک ہے, اس سے میں پہ کر ٹھیک رہے ہر ٹھیک ہے میٹنگ میں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک. تو ہمارے جو جی ایم سائٹس ہیں ان کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ جیم سائٹ ادھر یو ای میں ہے. جیم سائٹ بہت جو ٹیچر ہے, ہم ان کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ بہت کوآپریٹو تھے سارے ٹیچر ادھر کے. اور جو اسٹوڈنٹ ہیں جنوبی اضلاع میں, ادھر اتنے سخت موسم اور سخت حالات میں ادھر جو غریب لوگ ہیں وہ تو فوراً ہاتھ کر کے آ سکتے پیسے کمانے کے لیے. اگر کوئی جس کے پاس پیسے ہو یا جس کے پاس فیملی اسٹرانگ ہو تو اس پہ اسٹیرلائزیشن کے بعد آ سکتے ہیں. ایز جی پی نہ آئے, ایز جی پی بالکل نہ آئے, ایز اے اسپیشلسٹ آئے دبئی میں, کیونکہ ٹھیک ہے آگے فیوچر بہت برائٹ ہوتا ہے, پیسے بھی ہوتا ہے, لائف زندگی بہت آسان ہوتا ہے, بندہ انجوائے کر سکتا ہے. اگر کوئی غریب ہے تو پیسے کمانے کے لیے ہر کوئی آ سکتا ہے, اور ہم اسے موسٹ ویلکم کرتے ہیں. جو بھی جے ایم سائٹ ہے یو ای میں کوئی بھی پرابلم ہو, ایک دو نے میرے ساتھ کنٹیکٹ کیا ہے, انشاءاللہ اس کا مسئلہ میں حل کر لوں گا جاب کا. لیکن آج کل جاب تھوڑے سے سخت ہے. باقی جتنے بھی لوگ آئے ہیں میں نے ان کو ادھر ایڈجسٹ کیا ہے, ہیلپ بھی کر رہا ہوں. موسٹ ویلکم جہاں پہ جیم سائٹ ہے, ایک دوسرے کے ساتھ ہیلپ کریں گے. بہت پیار سے ہم نے ادھر وقت گزارا ہے, چاہے جونیئر ہو چاہے سینئر ہو, ہم ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں گے اور اپنے کالج کا نام روشن کریں گے دنیا میں. انشاءاللہ. تو ہمارے جو سینئرز ہیں, آپ کے جو بیچ کے سینئرز تھے یا اس سے پہلے تھے, تو ان کو آپ ہمارے پلیٹ فارم پہ لائیں تاکہ ہم ان سے بھی گائیڈنس لیں. تو ہاں جو گروپ میں نے آپ کو بتایا تھا, تو کائنڈلی ان کو سجیسٹ کریں کہ وہ آئیں تاکہ ہم ان سے پھر جو ڈفرینٹ کنٹریز میں ہیں, آپ کے بیچ والے ہیں, تو ہم ان سے گائیڈنس لے سکیں. ہاں, ہمارے تو ہر ملک میں ہے انشاءاللہ. آج کل گمل والے نہیں ہیں, انگلینڈ میں تو بہت سارے ہیں, یو ای میں بہت ٹھیک ہے سارے ہیں. ٹھیک ہے وہ علمزیب کا جو میں نے سعودیہ والا کا کہا ہے, اس کا فیس بک ایگزیکٹ نہیں مل رہا ہے مجھے. وہ میں ادھر فیملی سے کنٹیکٹ کر کے کچھ کر لیتا ہوں تاکہ وہ آ جائے. امریکہ والا ریاض ہے ہمارا, ایک بیچ ایک کلاس سینئر تھا, وہ امریکہ میں ہے. امریکہ میں یہی ایک بندہ ہے, باقی نہیں ہے کوئی بھی. ٹھیک آسٹریلیا میں جواد سلیم ہے, ہم سے جونیئر ہے, آسٹریلیا میں ہے وہ.
ٹھیک انگلینڈ ٹھیک تو بہت سارے ہیں، مراج ہے، سلمان ہے، ٹھیک ہے خضر ہے، محمد علی ہے، ٹھیک بہت ہاں سارے ہیں انگلینڈ میں. انگلینڈ والے زیادہ ہیں، باقی کم ہے ہر جگہ پہ. یو ای میں زیادہ ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس کی جو ریکویسٹ تھی وہ یہ تھی کہ جو مڈل ایسٹ میں ہمارے سینئرز ہیں کرنٹلی ان کو پلیٹ فارم پہ لائیں تاکہ ہم ان کو ہاں لائیو لے مڈل سکیں. ایسٹ میں اس لیے آسان ہے کہ بندہ وہ یورپ والے نہیں ہے. ویزے کا مسئلہ ہوتا ہے. ہمارے علاقے کے حالات کا تو آپ لوگوں کو پتہ ہے، جنوبی اضلاع کے کہ کس طرح چل رہے ہیں. ادھر ویزے کے مسئلے، دوسرا جلدی ایگزام نہیں دے سکتے، مسئلے ہوتے ہیں. مڈل ایسٹ یہ ہے کہ آسان طریقہ ہے جانے کا، ایگزام بھی آسان ہے، دوسرا پیسہ بھی آ جاتا ہے. اگر آپ کو بہت زیادہ کیوریوسٹی ہو، بہت شوق ہو آگے بڑھنے کا، تو امریکہ بھی جا سکتے ہیں، یورپ بھی آسانی سے نکل جا سکتے ہیں. یہ پیسوں کا گیم ہے. جب آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے پڑے ہو تو ہر جگہ جا سکتے ہیں. ویزا بھی لوگ آسانی سے دے دیتے ہیں. یہ اس لیے اچھا ہے. ادھر ویزا ریفیوز نہیں ہوتا. جہاں پہ جاتے ہو صرف ڈال دے بس فوراً، کیونکہ وہ سارا آپ کے حالات کمپیوٹر میں پڑے ہوتے ہیں. آپ ای میل دے کے آپ کے واٹس ایپ اور سب کچھ بینک اکاؤنٹ اور ویزا جہاں پہ کام کر رہے ہوتے یہ سارے آن لائن دیکھ سکتے ہیں وہ لوگ. اس وجہ سے آسانی سے دے دے ویزا. ٹھیک ہے عظمت بھائی، یہاں پہ کوسچنز ڈراپ ہوئے ہیں تو وہ میں شو کروں گا، کائنڈلی آپ ان کو آنسر کر دیں. نعیم بھائی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو MBBS کر لیں کیا وہ اپلائی کر سکتے ہیں؟ ہاتھ کے لیے جی جی ہاتھ کے لیے. وہ ہاتھ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتا، 2 ایئرز بعد کر سکتا ہے. صرف ٹھیک ہے MBBS کر کے اس دوران اگر آپ پڑھائی کرنا چاہتے تو پڑھائی کر لے. ضروری نہیں ہے یہ کہ آپ نے جاب کیا ہو. صرف فارمیلٹی کے لیے کسی سے سرٹیفکیٹ لینا ہوتا ہے. آپ اسمبلی کر دے مین وائل، پھر دبئی آ جائے، انتظار کرتے جاؤ، پیسے کماتے جاؤ. جب امریکہ سے بلاوا آ جائے، ادھر لوگ انتظار کرتے ہیں، پیسے بھی کما جاتے ہیں، اور امریکہ سے تب اس کو وہ مل جاتا ہے، ریزیڈنسی بھی مل جاتی ہے. بہت سارے دوست چلے گئے امریکہ اس طرح تو آسانی سے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے عظمت بھائی، جو انٹرنشپ کا 1 ایئر، ہاؤس جاب کا 1 ایئر ہوتا ہے، وہ کاؤنٹ ہوتا ہے اس ایکسپیرینس میں؟ نو، تو اس کے پوسٹ علاوہ جاب، تو 3 پوسٹ ایئرس، جاب تو 3 MBBS کے ایئرز ہو بعد گئے. ٹھیک ہے 3 یعنی ایئرس. 3 ایئرز ہو گئے. پوسٹ CPS 3 ایئرز ہے، یہ ذہن میں رکھ لے. CPS کے بعد بھی 3 ایئرز ہے اسپیشلائزیشن ایگزام کے لیے. اگر آپ نے CPS کیا ہو تو اسپیشلائزیشن کے لیسنس کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے. پوسٹ CPS 3 ایئر ایکسپیرینس مانگتا ہے، وہ پورا ہو تو پھر آپ اسپیشلسٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر متی اللہ ہیں، ان کا کوشچن آیا ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے آرتھوپیڈکس میں FCTS کیا ہوا ہے. تو آرتھوپیڈکا کے لیے وہ اپلائی کر سکتا ہے. 3 ایئرس اگر ہو گئے تو ادھر آرتھوپیڈک کا اسکوپ بھی بہت اچھا ہے. یہی میں بہت زیادہ سیلری دوسرے ڈاکٹروں سے اچھی ملتی ہے آرتھوپیڈک والے کو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے، وہ اپلائی کر سکتا ہے. نہیں متی اللہ کو کہہ دے کہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اور ادھر جابز بھی ملتے ہیں آرتھوپیڈک والے. اسکوپ اچھا ہے ادھر یہ میں. ٹھیک ہے. شاہد احمد ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈینٹسٹ کے لیے جابز ہیں کہ نہیں ہیں؟ ڈینٹسٹ تو اتنے زیادہ ہے ادھر، پیسہ بہت زیادہ ہے، لیکن سارے انڈینوں نے قبضہ کیا ہوا ہے. ڈینٹل والے تو ایک مریض سے 10,000 8,000. ہمارا ایک مریض تھا ہمارے کلینک میں، جو اونر ہے اس کا کلینک ہے، 1,50,000 درہم ایک مریض سے لیے تھے. یہ سے میجن کر لے. ادھر پیسہ سارا ڈینٹل میں ہے. اگر ٹھیک اسپیشلسٹ ہو تو بہت پیسہ ہے اس میں. ادھر جاب تھوڑی سی مشکل ہے کیونکہ انڈین کمیونٹی کا بالکل اس پہ مضبوط گرفت ہے، لیکن جب میں جاتا ہے. اچھا عظمت بھائی، ان کے لیے کون سا ایگزام ہے؟ یہی ہاتھ والا ایگزام ہے ڈینٹسٹ کے لیے؟ ہاں یہی 6 ہاتھ، اور اس کا وہ آسان ہے، مشکل نہیں ہے. ادھر بہت سارے ٹھیک ہے لڑکے آئے ہیں ٹھیک. ڈینٹل میں، پاکستانی سرجن آئے ہوئے ہیں. ادھر میرا دوست ہے ڈاکٹر شریار، ان کی اسپیشلسٹ ہے، اس کی بیوی نے ڈینٹل میں CPS کیا ہوا ہے. ادھر ہاتھ لائسنس ہے، وہ ادھر عالم میں ہمارے ساتھ.
اچھا ڈاکٹر متیولہ جو ہمارے پاس تھے، انہوں نے جو آرتھروپیڈکس کا کوشچن پوچھا تھا کہ اس سے ریلیٹڈ وہ بتا رہے ہیں کہ جو انٹرویو ہوتا ہے وہ پینل بیسڈ ہوتا ہے یا ریٹن ایگزام بیسڈ ہوتا ہے؟ وہ اس طرح ہی انٹرویو جو ہوتے ہیں وہ اکثر جب نیا ہاسپٹل بنا ہو یا ڈاکٹروں کی بہت ضرورت ہو تب انٹرویو لیتے ہیں. باقی ایگزام ہے، جنرل روٹین میں ایگزام ہوتا ہے. اگر کسی کو سخت ضرورت ہو تو وہ انٹرویو بلا سکتا ہے. اسپیشلسٹ کے لیے ایگزام آسان ہے. دوسرا اس کے لیے کرائٹیریا بھی اتنا سخت نہیں ہے. اس کو انٹرویو کر کے جس طرح ہم کر رہے ہیں لائیو انٹرویو کر کے پھر اس کو لائسنس ایشو کر کے بلا لیتا ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ کوشچن ہمارے پاس ہے کہ پبلک ہیلتھ اسپیشلسٹ ہے، اس کی کیا سیلری ہے؟ جنہوں نے ایم پی جس طرح پی ایچ کیا ہے اس جی کا تو سیلری اچھی ہے لیکن جاب ملنا مشکل ہے کیونکہ ادھر کمیونٹی جو ہے اس میں انڈین بہت گھس گئے ہیں. جاب ملنا تھوڑا سا مشکل ہے. باقی سیلری تو اس کی بھی اچھی ہے لیکن جاب ملنا مشکل ہے. میں اس کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ اپنے ایگزام پاس کیا ہو یا کچھ کیا ہو تکلیف کیا ہو پھر جاب ملنا ادھر بہت مشکل ہے ٹھیک ہے. کیونکہ تو بگ ہاسپٹل سارے انڈین کے قبضے میں ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر فصیح اللہ کا کوشچن ہے کہ جی پی کی ایوریج سیلری کتنی ہے؟ پہلے تو بہت زیادہ تھا. ایوریج سیلری 20 to 30 تھا. آج کل 15 to 24 ہے. ٹھیک ہے. ویسے اس کے ساتھ اچھا کلینک چل رہا ہوں تو اس میں کمیشن وغیرہ بھی ملتے ہیں. ایسا نہیں ہے لیکن وہ بات کرنا تھوڑا سا awkward لگتا ہے. ٹھیک وہ ہے. جب کوئی جس نے کیا ہو پھر اس کو بتا سکتے ہیں. پہلے سے یہ چیزیں اچھی نہیں ہے کہ بتا دے نیٹی گریٹی. ڈاکٹر اسرار کا کوشچن ہے کہ جنرل سرجن کی جابس کیسی ہیں؟ جنرل سرجن کے جابز اچھے ادھر ہے اور اس طرح نہیں ہے کہ کام لوڈ اتنا زیادہ نہیں ہوگا جس طرح پاکستان میں ہے. ایک جنرل سرجن بہت سارے سرجری کرتے ہیں. ادھر اگر مہینے میں ایک کرتے ہیں تو بہت سارا پیسہ کما سکتا ہے بندہ. ادھر ریٹ بہت زیادہ ہے. سرجری کے ریٹ نہیں ہے وہ ٹھیک ہے. بہت زیادہ ہوتے ہیں. جنرل سرجری کا اسکوپ ہے لیکن اچھا اتنے ہی کوشچنس تھے. کائنڈلی اگر کوئی اور کوشچن ہے تو ذرا کوئکلی ڈراپ کر دیں کیونکہ ہم اپنا سیشن جو ہے تھوڑا ٹائم تک اینڈ کرنے والے ہیں. تو عظمت بھائی ہم ایک کوشچن کی طرف آ رہے ہیں کہ جو آج کا سیشن تھا، یہ جو انیشیٹو لیا گیا، یہ کیسا ہے آپ کے خیال میں؟ یہ ویسے تو آپ نے بہت کمال کیا ہے. اتنے سارے لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنا یہ بہت ضروری ہے. دوسرے لوگوں کو نالج ہونا چاہیے. ہم فائنل ایئر تک صرف وہی اس کتابوں کے لیے رو رہے تھے اور فیوچر کا کوئی پلان نہیں تھا ہمارے ذہن میں. جتنے بھی گومل میں لڑکے پڑھ رہے تھے ہمارے دور میں کہ ایم سی میں تھرڈ ایئر سے سیکنڈ ایئر سے لوگ سوچتے کہ میں اسمبلی کروں گا، میں پلیب کروں گا، میں ایف سی پی ایس میں وہ چیز کروں گا. یہ جو پیری والے کالج میں یہ رجحان نہیں ہوتا. یہ پہلے سے طے کرنا چاہیے بندے کو. سیکنڈ ایئر تھرڈ ایئر میں بندے کا ٹیسٹ معلوم ہو جاتا ہے کہ میں اس چیز میں اسپیشلائزیشن کروں گا اور میں آگے کے لیے یہ چیزیں کروں گا. پہلے سے سمت صحیح ہوں اور اسی کے مطابق بندہ آگے بڑھے. تو یہ بہت ضروری ہے جونیئر کے لیے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ باہر کس طرح جانا ہے. اگر کسی کا شوق ہو کہ میں کس طرح جاؤں تاکہ ان کو نالج ہو، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہ ہو اور بندہ پہلے سے تیار ہو کہ میں اس طرح کروں گا، آگے اس طرح جا کے میں انگلینڈ جاؤں گا، تھرو جاؤں گا یا سعودیہ جاؤں گا، اس طرح کروں گا. ہر بندے کے مختلف سوچ ہے لیکن معلومات سب کو ہونی چاہیے کہ یہ ہاتھ کا کیا پروسیجر ہے، اسمبلی کا کیا پروسیجر ہے، پلیب کا کیا پروسیجر ہے. تو اس طرح بندے کو ایک تو جو پرانے دوست ہوتے ہیں جونیئر کے ساتھ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں. اپنے کالج ہر کوئی اپنے کالج پہ پہر کرتا ہے. جو ہمارے جونیئر ہوتے ہیں ہم اس پہ پہر کرتے ہیں. اس طرح انٹریکشن بھی ہو جاتا ہے، دوسرا دوستی بھی ہو جاتی ہے. ہم آپ لوگوں کو نہیں جانتے جو جونیئر ہے، جو سینئر ہے آپ لوگوں کو نہیں جانتے. اس طرح اس کے تھرو ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں اور ایک دوسرے کی ہیلپ لے سکتے ہیں.
अभी पेशावर में गोमल मेडिकल कॉलेज के बहुत सारे असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर लगे हुए, जब जेम साइड जाएगा तो सीना तान के खड़ा हो सकता है कि मेरा काम करो, वो चाहे प्रोफेसर हो वो आपका काम करेगा, क्योंकि वो जेम साइड होता है। ये बहुत अच्छा है, आपने बहुत कमाल किया है, इस चीज को करना चाहिए और कंटिन्यू रखना चाहिए ये। अच्छा, थोड़े से और क्वेश्चंस आ गए तो उनकी तरफ चलते हैं कि डॉक्टर असमत जो थे जिन्होंने एमपीएच के बारे में क्वेश्चन किया था, वो कह रहे थे कि डब्ल्यूएचओ का एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पे मतलब जॉब ढूंढने में हेल्प करता है कि नहीं? कर सकता है, लेकिन मैंने आपको कह दिया कि सैलरी का मसला नहीं है, सैलरी अच्छी मिलती है, लेकिन जॉब तो मिल जाए फिर इसके बाद सैलरी होती है। ये एमपीएच वाले पे ज्यादातर ये इंडिया वाले लोग नहीं है, ये होते हैं एडमन में वही होते हैं, लेते भी वही है। जहाँ पे उनके पास बंदा न हो तो पाकिस्तान से लेगा, वरना वो इंडियन लोग लेते हैं अक्सर। इसलिए मैं इनको इतना फेवर नहीं करता कि आप इधर आ जाए, वरना उसको बहुत से अच्छी सैलरी मिल जाती है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि डॉक्टर मतीउल्लाह खटक का कि एक बंदा है उसने एमआरसीएस किया हुआ है जो कि यूके का एग्ज़ाम है, तो उसे एज मिलेगा सैलरी में या एग्ज़ाम में? वो थोड़ा सा मिल जाता है, लेकिन वैसे स्पेशलिस्ट का नहीं है, जो ऑर्थोपेडिक का है, मतीउल्लाह ऑर्थोपेडिक था। जी, ऑर्थोपेडिक वाला क्वेश्चन था। वो उसको कैसे का आपको एज की कोई जरूरत नहीं है, उनके वैसे भी सैलरी बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, तो सैलरी उनके उसकी सैलरी की जरूरत नहीं है कि वो ज्यादा कर दे। 45 कम से कम 80 70 60 इस तरह सैलरी है। ठीक है। कमीशन, अच्छा, उन्होंने यही क्वेश्चन किया हुआ है कि 70-80 है, इसमें अगर कमीशन भी ऐड हो जाए, लेकिन आपने बोला था कि वो ऐसे ठीक नहीं है, बट लेकिन अगर वो ऐड हो जाए फिर वो कितना बेहतर है? छोड़ दे, ये चीजें नहीं हाँ, है, इससे ये डिस्कशन में नहीं आनी चाहिए। वो ठीक मिल है। जाते हैं, ठीक है। तो पेटेक वालों को नहीं पूछना चाहिए, तो मतीउल्लाह नहीं है ये फिर नखरे करते हैं वैसे, उनको तो वैसे भी इतना मिल जाता है कि वो काफी है इनके लिए। ठीक है, तो मतलब आपका आंसर तो ये है कि जो ऑर्थोपेडिक्स वाला है वो ऑलरेडी जो है ज्यादा कमा रहा है। तो आप रोजाना काम किसी काम का भी नहीं हो, पाकिस्तान की तरह काम तो नहीं यार, कंडीशन में बैठे होते हैं, एक मरीज घंटे में आता है, उसकी हर एक चीज नर्स ने किया होता है, हिस्ट्री तक सब कुछ किया होता है। आपने सिर्फ ये एक्सरे एडवाइस करनी है, एमआरआई एडवाइस करनी है, फिर इसके बाद सारे सब कुछ ऑपरेशन तक उसको तैयार करना उनका काम है, सिर्फ आपने एडवाइस करना होता है। सैलरी काफी अच्छी है यार, तो पेटेक वालों की सैलरी अच्छी है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि बेस्ट टाइम क्या है एक डीएचए का एग्जाम देने के लिए, आफ्टर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन? मेरा अगर कोई माने, मेरा ये एडवाइस भी है सबको कि पोस्ट ग्रेजुएशन आ जाए फौरन, जब एफसीपीएस कर दे तो सिंपल हार्ड एग्जाम पे आ जाए, फिर इधर लाइसेंस भी कन्वर्ट हो जाएगा, तब तक पैसे भी आ जाएंगे 2-3 करोड़ रुपए। तो मसला नहीं होगा अगर किसी को शौक है यूएई में आने का। अगर कोई बहुत ज्यादा गरीब है, पैसे कमाने के चक्कर में हो, तो उसको एमबीबीएस के बाद आना चाहिए, क्योंकि वो पैसा भी कमा सकता है, अगर आगे बढ़ने का इरादा हो तो वो भी कर सकते हैं। लेकिन जो मेडल है या जिसके पास पैसा, वो एमबीबीएस के बाद ना आए, वो स्पेशलाइजेशन करके आए। ठीक है। ठीक है अजमत भाई, मोस्टली आपने क्वेश्चंस आंसर कर दिए, लेकिन हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, व्यूवर्स हैं, जिनका जो भी क्वेश्चन हो तो डॉक्टर अजमत को वो पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं, वो आपको रिप्लाई भी करेंगे एनी टाइम एनीवेयर। और आज का सेशन अच्छा गया अजमत भाई, हम आपके बहुत शुक्रगुजार है कि आप हमारे साथ आए, अपना टाइम दिया हमें। इंशाल्लाह हमजा भाई, हम कोशिश करेंगे जितना भी हमसे हो सके, आइंदा भी आएंगे। आप हुक्म करें, जहाँ पे आप लोगों के सीनियर है, हर वक्त आपकी हेल्प के लिए तैयार है, चाहे पाकिस्तान में हो चाहे इधर हो। इधर यूएई में बेफिक्र है, जिस चीज से भी वो लड़के भी इधर है, किसी और का इंटरव्यू अरेंज करना है मैं उनको भी कह दूंगा, वो आपके साथ कर लेंगे। बाकी इधर से कोई भी हेल्प चाहिए तो हम दिन रात बेदार है जेम साइड के लिए। ठीक है, ठीक है अजमत भाई, थैंक यू।